अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं क्वेश्चन आवर विद मोना आलम। बलूचिस्तान की कशीदा सूरत हाल पर और दहशतगर्दों के बुज़दिलाना हमलों पर जो उसको फॉइल करने की कार्रवाइयाँ हैं वो एज़ वी स्पीक भी जारी हैं। तकरीबन 100 एक अप्रॉक्सीमेट अंदाजे के मुताबिक बताया जाता है कि दहशतगर्दों की तादाद है जिनको जो कार्रवाइयाँ हैं उनके थैंकफुली टू देम उनको जहन्नुम वासिल करवाया गया है। लेकिन बदकिस्मती से इसमें तकरीबन 15 जो फ़ौजी जवान हैं उन्होंने जाम शहादत नोश किया, 18 सिविलियंस हैं जिन्होंने जाम शहादत नोश किया। और यकीनन यहाँ ऑफ कोर्स जब भी इस तरह का कोई वाक़या होता है तो ये हमें एक दफ़ा सोचने को, दोबारा अपनी एक हिकमत अमली पे भी बात करने को और क्या बेहतर हो सकता है इस पे भी गौर व खौस करने को मजबूर करते हैं। इस तरह के बदतरीन दहशतगर्दी के वाक़यात ख्वाह वो बलूचिस्तान में हों या खैबर पख्तूनख्वा में हों। कुछ अब रद्द अमल भी मुख्तलिफ जमातों का इस पूरे वाक़े के बाद आ रहा है, रूनमा हो रहा है। कल हमने BNP मेंगल का रद्द अमल कवर किया, JUIFA का रद्द अमल कवर किया। आज इस पे तहरीक इंसाफ का भी रद्द अमल है जो कि खासा दिलचस्प है, इसलिए भी क्योंकि तहरीक इंसाफ के ज़ेर एहतमाम दूसरा सूबा है खैबर पख्तूनख्वा, जहाँ पर बदतरीन जो ये दहशतगर्दी की लहर है उनके सूबे में भी इसी तरह के वाक़यात रोनमा होते हैं। इस पर इंशाल्लाह बात करते हैं नाजरीन। और बहरहाल एक और इसमें जो एक फैक्टर आ रहा है वो उसको हम लोग साथ साथ ही लेते चलते हैं कि क्योंकि वफाकी वुज़रा ने भी आज एक और प्रेस टॉक की और उन्होंने बाकायदा तौर पर खैबर पख्तूनख्वा की जो सूबाई हुकूमत है उनको खासा आड़े हाथों लिया है। इस पे बात करते हैं। KP गवर्नमेंट एक और गिला ये भी वफाकी वुज़रा से करते हैं और वफाकी हुकूमत से करते हैं कि दहशतगर्दी तो बलूचिस्तान में भी है, लेकिन क्या वजह है कि आप तनकीद सिर्फ हमारे ऊपर और हमारी पख्तूनख्वा में जो हुकूमत है उसकी गवर्नेंस के ऊपर ही करते हैं, बलूचिस्तान में जो पीपल्स पार्टी की हुकूमत है उसकी गवर्नेंस के ऊपर आप लोग तनकीद क्यों नहीं करते। ये बड़ा बरमला तौर पर जो KP गवर्नमेंट है वो तनकीद करते हुए और बहुत एक रंजो गम के साथ गिला करते हुए नजर आते हैं वफाकी हुकूमत से। वहीं वफाकी हुकूमत ये जवाब में ये कहते हैं कि चलें बलूचिस्तान की जो गवर्नमेंट है एटलीस्ट वो दहशतगर्दों को दहशतगर्द समझते तो हैं, आप लोगों की पॉलिसी दहशतगर्दों को दहशतगर्दी जब नहीं समझते हैं तो यहाँ पर हमें एक्चुअल मसला आता है। ये फिर जवाबुल जवाब वफाकी हुकूमत से मौसूल होता है PTI की KP गवर्नमेंट को। इन दोनों जो पर्सपेक्टिव्स हैं इन पे इंशाल्लाह आज बात करते हैं और चंद चीज़ों को नुकाती शक्ल में देखते चलिएगा नाजरीन कि जो रद्द अमल की हम बात कर रहे हैं, जो मुख्तलिफ सियासी जो पार्टीज़ हैं उनसे मौसूल हुआ है दहशतगर्दी की नई लहर और इस पर सियासी जो रद्द अमल जो पोरन हो रहा है। पीपल्स पार्टी के वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुगटी की हुकूमत महज बयानात तक महदूद नज़र आती है। बलूचिस्तान का मसला महज बयानात, गैर संजीदा रवैयों और सियासी गफलत से हल नहीं होगा। बलूचिस्तान दहशतगर्द हमलों पर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का रद्द अमल। मिसिंग पर्सनस टोटल फ्रॉड है, दहशतगर्दों ने इंसानी हुकूक का लबादा भी ओढ़ रखा है। ज़्यादातर लापता अफराद कलदम BLA के मेंबरान हैं। जब दहशतगर्द मारे जाते हैं तो साबित होता है कि इनका नाम लापता अफराद में शामिल था। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ, दहशतगर्दी के खिलाफ जंग में किसी कमजोरी या अभाम की गुंजाइश नहीं। मासूम शहरियों और सिक्योरिटी एहलकारों को निशाना बनाना खुली बर्बरियत है और दहशतगर्दी पूरे मुल्क के लिए मुश्तरका चैलेंज है। वज़ीर आला KP सुहेल आफरीदी, खैबर पख्तूनख्वा में अमन व अमान की बदतरीन सूरत हाल, सूबाई हुकूमत बातचीत के लिए तैयार नहीं। अब नाजरीन ये दरअसल वो प्रेस टॉक है जो आज वफाकी वुज़रा ने की है। गवर्नर राज का एक ऑप्शन मौजूद है जो हर वक्त दस्तयाब है। कानून और आइन के दायरे में रहते हुए सूबे में अमन कायम करने के लिए हर मुमकिन कदम उठाया जाएगा। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारड़, इंतज़ामिया और जिरगे के इमायदीन के साथ किए गए वादे और 4 अरब रुपए में खुर्द बुर्द हुई। ये रकम वादी तीरा के लोगों तक नहीं पहुंची बल्कि कोहिस्तान स्कैंडल की तरह डंपर ड्राइवर की जेब में चली गई। इन सवालात के जवाब KP हुकूमत कब देगी। तलाल चौधरी, सूबाई हुकूमत ने तीरा के अवाम की नकल मकानी के लिए 4 अरब रुपए मुख्तस किए थे। तीरा की नकल मकानी करने वाले अवाम तक कोई हुकूमती इमदाद नहीं पहुँच रही। गवर्नर फैसल करीम कुंडी भी आवाज़ में आवाज़ मिला रहे हैं वफाकी वुज़रा की। और अब इस पे जो PTI की KP गवर्नमेंट है उन्होंने फिर जवाब दिया। वो ये कहते हैं 4 अरब रुपए पर करप्शन का वावेला करके कौम को गुमराह किया जा रहा है। 4 अरब के रिलीज पर एतराज़ भी और इसी रकम पर इल्ज़ामात भी। 5300 अरब की करप्शन पर खामोशी और सूबाई वसाइल पर शोर, ये वफाक का दोहरा मयार है। मुआवन खुसूसी बराए इत्तलात शफी जान। दूसरी जानिब JUIFA भी नाजरीन 8 फरवरी के हवाले से मैदान में उतर आई है। 8 फरवरी को सूबाई और वफाकी हुकूमत के खिलाफ एहतजाजी मुजाहरे का ऐलान। करप्शन और सूबे के अहम मसाइल पर हुकूमत की अदम दिलचस्पी के खिलाफ पेशावर में भरपूर एहतजाजी मुजाहरा किया जाएगा। ये बड़ा दिलचस्प है नाजरीन। JUIFA का इरादा ये है कि पेशावर में भी मुजाहरा किया जाएगा, ऑफ कोर्स विच इज़ अगेंस्ट
KP کے حکومت کے خلاف بھی کیا JUIFA اب نکل آئی ہے؟ اور پیپلز پارٹی کی سندھ حکومت نے 8 فروری کی پرامن شٹر ڈاؤن کال سے خوفزدہ ہو کر کراچی ڈویژن میں بدترین کریک ڈاؤن شروع کر دیا۔ جمہوریت اور سیاسی اقدار کے نام نہاد چیمپئن پیپلز پارٹی بے نقاب ہو چکی ہے۔ شاید بلاول بھٹو مریم نواز سے آگے نکلنا چاہتے ہیں۔ یہ ہے جناب حلیم عادل شیخ۔ فوری طور پر ناظرین اپنے معزز مہمانوں کا رخ کرتے ہیں اور ایک اہم بات اور بھی زیر غور رکھتے ہیں کہ 8 فروری کو ایک طرف یہ اپوزیشن جماعتیں احتجاج کر رہے ہیں۔ JUIFA کا احتجاج PTI کی KP گورنمنٹ کے خلاف بھی ہے اور وفاقی حکومت کے خلاف بھی ہے، جبکہ جو یہ TTAP ہے جو مشترکہ پلیٹ فارم ہے اپوزیشن کا انکلوڈنگ PTI، ان کا احتجاج صرف اور صرف وفاقی حکومت کے خلاف ہے اور پورے جو ہے وہ سیٹ اپ کے خلاف ہے۔ تو یہ اور ساتھ ساتھ ایک اور دلچسپ بات ہے کہ 8 جو فروری آ رہی ہے اس میں بسنت بھی منائی جا رہی ہے پنجاب بھر میں جو 3-4 روز مختص کیے گئے ہیں بسنت کے تہوار کے لیے، وہ اس میں بھی 8 فروری فال کر رہا ہے۔ تو یہ بڑا ایک دلچسپ سا کلیش نظر آتا ہے۔ فوری طور پہ اپنے معزز مہمانوں کی طرف یہاں اسٹوڈیوز میں ہمارے ساتھ تشریف فرمائے جناب حافظ حمداللہ صاحب، JUIFA کے اسٹالورٹ ہیں، تمام تر معاملے پہ اپنی جماعت کا موقف ہمارے ساتھ رکھیں گے۔ بہت خوش آمدید آپ کو حافظ صاحب۔ جناب بیرسٹر دانیال چودھری ناظرین پاکستان مسلم لیگ نون کے اسٹالورٹ ہیں، ممبر قومی اسمبلی اور پارلیمانی سیکریٹری برائے اطلاعات و نشریات ہمارے ساتھ جڑتے ہیں۔ حکومت اور نون لیگ کے جو اوپینینز ہیں ان کے ساتھ شارٹلی ہمیں جوائن کریں گے۔ اور شاہد رند صاحب ناظرین بلوچستان گورنمنٹ کے تمام معاملے پہ ہمارے ساتھ ہیں جو کہ ہمیں وہاں کے پرسپیکٹو سے آگاہ کریں گے۔ آپ کو بھی خوش آمدید۔ شوکت یوسفزئی صاحب ناظرین پاکستان تحریک انصاف کے دیرینہ ساتھی اور رہنما، سابق صوبائی وزیر بھی ہیں، PTI کے جو تمام موقف ہیں وہ آن بورڈ رکھیں گے۔ تمام آپ حضرات کو بہت ویلکم۔ حافظ صاحب آپ سے بات کا آغاز کرتی ہوں۔ ایک تو یہ فرمائیں، بلوچستان کے اوپر ہم نے کل آپ کی ٹویٹ بھی تفصیلی طور پر کور کی، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ استعفیٰ دے حکومت یہ کہتے ہیں کہ یہ مسئلہ تو ہے دہشت گردی کا، دہشت گردوں کی ہم نے کمر توڑنی ہے، ہمارے استعفے کا تو اس سے کوئی دور دور تک تعلق نہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم، بہت شکریہ۔ دیکھیں منا، بنیادی طور پر یہ سمجھنا ہوگا کہ بلوچستان کا مسئلہ کیا ہے۔ یعنی بلوچستان میں اگر مسلح غیر ریاستی عناصر حملہ آور ہے سرکاری املاک پر، بینکوں پر، پرائیویٹ املاک پر، عام شہری کی جانیں ضائع ہو رہی ہیں، فورسز کی جانیں ضائع ہو رہی ہیں، اتنا بڑا نقصان۔ صرف کل جو کچھ ہوا بیک وقت 12 اضلاع میں لڑائی شروع تھی، بالکل تقریباً 12-11 گھنٹے۔ تو اس کی کوئی بھی سیاسی پارٹی، کوئی بھی شخص اس کی حمایت نہیں کر سکتا، بالکل اس کی سپورٹ نہیں کر سکتا، کوئی بھی پارٹی اس کی حمایت اور اس کی سپورٹ نہیں کر سکتا۔ جمعیت علماء اسلام تو بالکل نہیں کر سکتی، کیونکہ جمعیت علماء اسلام نے ہمیشہ مسلح سیاست کی حوصلہ شکنی کی ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ یہ مسلح سیاست بلوچستان میں کب سے ہے؟ دوسری بات، اس کے عوامل اور اسباب کیا ہے؟ آج تک اس کے اسباب اور عوامل کے پس منظر میں ہم نہیں گئے ہیں۔ ہم ظاہری طور پر سمجھتے ہیں کہ دہشت گرد ہے۔ آج تک ہم یہ فیصلہ نہیں کر چکے ہیں کہ کیا مسئلہ ہم نے سیاسی طریقے سے حل کرنا ہے یا سیکورٹی طریقے سے۔ ہم نے سیاسی کے بجائے مسئلے کو ہم نے سیکورٹی مسئلہ سمجھا ہے، اس طرح نہیں ہے۔ میں ایک مثال دیتا ہوں۔ 2006 سے پہلے شاید رند بیٹے ہیں، وہ بلوچستان کے ہیں، ان سے پوچھئے 2006 سے پہلے جب نواب اکبر خان بگٹی کی شہادت کا واقعہ نہیں ہوا تھا، میں منسٹر ہیلتھ تھا، میں اسمبلی میں تھا، کیا کوئی پٹاخہ کسی نے سنا کہ کوئی پٹاخہ پھٹا ہے؟ کوئی گولی چلی ہے؟ کوئی لاپتہ افراد کا مسئلہ پیدا ہوا ہے؟ کوئی سیاسی بے اختیاری کا مسئلہ پیدا ہوا ہے؟ مصنوعی قیادت مسلط ہوئی ہے؟ احساس محرومی کیا یہاں تک جیسے یہاں ہے؟ 2006 کے بعد اس تشدد ماحول میں سختی کیوں آئی؟ اس میں اضافہ کیوں ہوا؟ 2006 سے لے کر آج 2026 سے 20 سال ہو گئے۔ 20 سال سے آپ بلوچستان کا مسئلہ حل کرنا چاہتے ہیں ہتھیار کے ذریعے، طاقت کے استعمال کے ذریعے۔ تو آپ نے تو طاقت کا نسخہ استعمال کیا، آپ نے تو ہتھیار کا نسخہ استعمال کیا، لیکن دہشت گردی دن بدن دہشت گردی میں اضافہ ہو رہی ہے۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جب اضافہ ہو رہی ہے تو حکومت ناکام ہے، خواہ آپ کی حکومت ہو یا کوئی اور حکومت ہو۔
تو جب ناکام ہو تو پھر آپ کو حکومت کرنے کا حق ہے؟ کوئی حق نہیں آپ کو حکومت کرنے پہلے سے. آپ خود دیکھیے ایک طرف بلوچستان میں احساس محرومی ہے بلکہ ابھی وہ احساس غلامی میں تبدیل ہو چکا ہے. دوسری بات یہ کہ وہاں مصنوعی سیاسی قیادت مسلط ہے. مصنوعی سیاسی قیادت اکثریت اسمبلی دولت طاقت کے بل پر اسمبلی میں لوگ آئے ہیں. 2006 کے بعد تو ویسے حافظ صاحب آپ کی جماعت بھی ظاہر کوئلیشن میں رہی ہے, تو یہ جب بھی اگر اس وقت کوئی حملہ ہوتا تھا دہشت گردوں کا تو آپ لوگوں نے بھی استعفا نہیں دیا؟ میں بالکل اس کا جواب دیتا ہوں. میں کیبنٹ کا ایسا تھا جس دن نواب اکبر خان بگٹی کے خلاف آپریشن کی بات ہوتی رہی, ریکارڈ اٹھا کے دیکھیے ہمارے جتنے بھی لوگ کیبنٹ میں بیٹھے تھے ہم نے ایڈ کر کے اس کیبنٹ سے ہم اٹھ گئے باہر نکلے کہ ہم مسلح آپریشن کے خلاف ہے, ہتھیار استعمال کرنے کے خلاف ہے. کیوں خلاف تھے ہم؟ آپ مجھ سے پوچھئے کہ کیوں خلاف تھے آپ؟ کیا نواب اکبر بگٹی نے پاکستان مرد آباد کا نعرہ لگایا تھا؟ کہے شاہ زمان شاہ شاہدرین کہ نواب اکبر بگٹی نے پاکستان توڑنے کی بات کی. کیا نواب اکبر بگٹی نے پاکستان کا جھنڈا جلایا؟ نہیں جلایا. کیا نواب اکبر بگٹی نے کسی سکول کو, کسی کالج کو, کسی اسپتال کو بم سے اڑایا؟ کیا نواب اکبر بگٹی کے 4 MP جمعہ بگٹی فلانا ابھی سلیم کوساو بھی اسی وقت نواب اکبر بگٹی کی پارٹی سے تعلق تھا, آج منسٹر ہے. یہ نواب اکبر بگٹی کے لوگ تھے, قومی اسمبلی میں بیٹھے تھے. پارلیمنٹ پر بھی یقین, جمہوریت پر بھی یقین, آئین پر بھی یقین, پاکستان سے بھی محب وطن, وطن دوستی, یہ ساری چیزیں. تو پھر آپ نے نواب اکبر بگٹی کو کیوں مارا؟ اچھا. اور جب جرنل نے مارا تو انہوں نے پہلے کہا کہ میں وہاں سے ہٹ کروں گا کہ آپ کو پتہ ہی نہیں چلے گا. اور اس وقت سے لے کر آج تک, اس وقت سے لے کر آج تک امن کیوں نہیں آیا؟ کوئی آپ نے کڑی جوڑی ہے نا حافظ صاحب کہ آپ نے بتایا ہے کہ آپ کے اپنے ایک دانست میں کہ کہاں سے معاملہ خراب ہوا ہے. اصل بات کیا, ایک بات اور عرض کر لوں, یہ جو لوگ ہیں نا, جو مصنوعی قیادت ہے, جو مسلط کیا گیا ہے, یہ اس جنگی ماحول سے فائدہ اٹھا رہے ہیں, یہ بینیفیشری ہے. یہ آپ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ کو بھی کہہ رہے ہیں؟ جس کی بھی گورنمنٹ ہے, جو بھی شخص ہے, وہ اس کی اندر کی چاہت یہ ہے کہ یہ ماحول رہے. کیوں؟ ان کو کیا فائدہ مل رہا ہے؟ وہ اس لیے اگر یہ ماحول نہ رہے تو پھر وہ وزیر نہیں بن سکتا. کیوں نہیں بن سکتا؟ وہ چیف منسٹر نہیں بن سکتا, کیونکہ حقیقی قیادت آئے گی. بلوچستان کی حقیقی سیاسی قیادت اور یہ لوگ آؤٹ ہو جائیں گے آپ. یعنی دیکھیں جمعیت علماء اسلام, پشتونخوا ملی قومی پارٹی, ڈاکٹر عبدالمالک بلوچ, سردار اختر جان مینگل, یہ بلوچستان کی حقیقی جنون سیاسی قیادت ہے. آپ نے جان بوجھ کر طاقت کے ذریعے ان کو اسمبلی سے محروم رکھا ہے. اور یہ آپ اس بات سے بھی ظاہر اختلاف ہی کریں گے, میرا آئی سپوز جو وزیر دفاع صاحب کا بیان ہے کہ یہ لاپتہ افراد اور جو ہیں یہ ان کے اندر ہی نکلتے ہیں. میں دکھ اس بات کی ہے, اللہ تعالیٰ پنجاب کو بھی جنت بنا دے, سندھ کو بھی جنت بنا دے, پوری پاکستان کو جنت بنا دے. لیکن آج آسٹریلیا اور پاکستان کے میچ ہے لاہور میں, ہزاروں لوگ بیٹھے ہیں, لطف اندوز ہو رہے ہیں میچ سے, لیکن بلوچستان میں لوگ لاشیں اٹھا رہے ہیں, یا فورسز کی شکل میں یا عام شہریوں کی شکل میں. ہم لاشیں, خیبر پختونخوا میں لوگ لاشیں اٹھا رہے ہیں. میری قسمت میں لاشیں کیوں ہیں؟ میری قسمت میں گولی کیوں ہے؟ میری قسمت میں بارود کیوں ہے؟ میری قسمت میں تابوت کیوں ہے؟ میری قسمت میں کفن کیوں ہے؟ میری قسمت میں قبرستان کو آباد کرنا ہے. نا ان سے یہ سوال کر لیتے ہیں کہ یہ جو ایک الگ الگ طرح کا ہے, تو کیا ان کے ساتھ سولیڈیرٹی میں کے پی اور بلوچستان کے ساتھ آپ لوگوں کو کوئی اپنے اس طرح کی سیلیبریشنز کو ڈیفر کرنا؟ شاہد صاحب یہ آپ سے بڑے ضروری سوالات ہیں, اینڈ اوور ٹو یو. آپ مسلسل مسکرا بھی رہے تھے حافظ حمداللہ صاحب جب اظہار خیال کر رہے تھے. آپ بتائیں آپ کے ویو میں یہ بات صحیح ہے, یہ آپ لوگ سارے آؤٹ ہو جائیں گے اگر حقیقی قیادت آ گئی؟ نواب اکبر بگٹی کی شہادت سے پہلے کیا گولی چلی؟ شاہد صاحب. مونا, جتنا ٹائم میرے محترم سیاسی دوست اور مجھ سے عمر میں تھوڑے سے سینئر حافظ حمداللہ صاحب نے لیا ہے, اور جتنی چیزوں پہ انہوں نے مجھے ریفرنس کے طور پہ یوز کیا ہے, مجھے ان کا جواب دینے کی اجازت ضرور دیجئے گا. سب سے پہلی بات, حافظ حمداللہ صاحب کا بھی آخری جملہ کہ 2006 سے پہلے گولی کہاں چلی تھی. جسٹس نواز مری, بلوچستان ہائی کورٹ کے سینئر ترین جج, جب جسٹس افتخار چودھری ایلیویٹ ہوئے, اس کے بعد جسٹس نواز مری نے اگلے دن چیف جسٹس آف بلوچستان ہائی کورٹ بننا تھا. اسی ہائی کورٹ کے سامنے, اٹ واز آئی تھنک اف آئی ایم ناٹ رانگ 2000 کے بعد کا واقعہ ہے, 2006 سے پہلے کا, انہیں قتل کیا جاتا ہے. ان کے قتل کے بعد کوہ مردار سے پہلی بار کوئٹہ سٹی پر راکٹ فائر ہوتے ہیں. یہ واقعہ 2006 سے پہلے کا ہے. اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو حافظ حمداللہ صاحب مجھے کہہ دیں کہ جسٹس نواز مری کا واقعہ 2006 سے بعد کا ہے. نمبر 1. نمبر 2,
انہوں نے پھر ایک آرگیومنٹ یہ اسٹیبلش کیا کہ 2006 سے قبل نواب اکبر بگٹی کے واقعے سے قبل بلوچستان میں امن چین تھا اور ہر طرف دودھ اور شہد کی نہریں بہہ رہی تھیں. ڈیرہ بگٹی کا ایک علاقہ ہے جسے پشینی کہتے ہیں, ریکارڈ پر موجود ہے. حافظ عبداللہ صاحب حکومتوں کا حصہ رہے ہیں, کسی بھی انٹیلیجنس بیورو سے, اسپیشل برانچ سے, جو بھی ادارے جسے وہ بہتر سمجھتے ہیں اس سے رپورٹ منگوائیں کہ ڈیرہ بگٹی میں پہلا فراری کیمپ سن 2000 میں قائم ہوا. نواب اکبر خان بگٹی کا واقعہ 2006 میں ہوتا ہے. اس کا بھی اگر وہ کہیں گے سرکمسٹانشل ایویڈنس, ڈاکیومنٹڈ ایویڈنس, میں ان کو پرووائڈ کرنے کو تیار ہوں. تیسرا انہوں نے پوائنٹ یہ رکھا, جو بات انہوں نے اچھی کی میں اس کی پذیرائی کروں گا. انہوں نے یہ کہا کہ وہ دہشت گرد حملوں کو غلط سمجھتے ہیں, جمعیت علماء اسلام ان کا دفاع نہیں کرے گی. تیسرے پوائنٹ پہ آ جاتے ہیں حقیقی سیاسی قیادت. میرے دوست ہیں حافظ عبداللہ صاحب, میرے سینئر ہیں, مجھ سے عمر میں بڑے ہیں, ایک احترام ہے. 2013 کا الیکشن اٹھائیں, 2008 کا الیکشن اٹھائیں, اس سے پہلے کا الیکشن اٹھائیں, اگر جمعیت علماء اسلام کی نشستیں آج 12 سے 6 ہوئی ہیں تو میں کہتا ہوں کہ جمعیت علماء اسلام کا مینڈیٹ چوری ہوا ہے. جمعیت علماء اسلام کا مینڈیٹ 10 سے 11 سیٹوں کا ایک پاکٹ ہے اور ہمیشہ سے انہیں ملا ہے. دوسرا انہوں نے مثال دی سردار اختر مینگل کی اور نیشنل پارٹی کی. نیشنل پارٹی 2013 میں پہلی مرتبہ 7 سیٹیں جیتی اور سیم اسی طرح بی این پی مینگل 2018 میں پہلی مرتبہ 10 سیٹیں جیتی. اس سے قبل ان جماعتوں کا شیئر, جس اسمبلی کے حافظ عبداللہ صاحب خود ممبر تھے, جس میں صوبائی وزیر صحت تھے, جام یوسف کی 2006 کی حکومت میں انہوں نے بتایا کہ انہوں نے پروٹیسٹ کیا تھا کیبنٹ میں, لیکن کیا وہ کیبنٹ چھوڑ کے نواب بگٹی کے واقعے کے بعد علیحدہ ہو گئے تھے؟ نہیں ہوئے تھے. اس اسمبلی میں نیشنل پارٹی کی اسٹرینتھ 3 اراکین, بلوچستان نیشنل پارٹی کی اسٹرینتھ 3 سے 2 اراکین. آج آپ 2024 میں کہتے ہیں کہ جی یہ حقیقی سیاسی قیادت نہیں ہے. میں آج بھی آپ کو دعوے سے بتا سکتا ہوں کہ بلوچستان میں اس وقت 65 کے ہاؤس میں 51 جنرل سیٹیں اور 51 جنرل سیٹوں میں صرف 11 لوگ نئے آئے ہیں مونا. تو پھر مجھے بتائیں وہ جو 44 لوگ ہیں کیا وہ نسلوں سے الیکشن لڑتے ہوئے نہیں آ رہے؟ کیا وہ حافظ عبداللہ صاحب کے ساتھ حکومت کا حصہ نہیں رہے؟ اور آپ نے یہ بھی اعداد و شمار میں بتایا نا کہ ان کی الٹا تعداد ان تمام جماعتوں کے جو اراکین ہیں پارلیمنٹ میں بڑھی ہے اوور آل دیز ایئرز. اچھا چلیں, بڑا میں صرف آپ کو تین چار آرگیومنٹس انہوں نے اسٹیبلش کیے. آخری آرگیومنٹ جو میں اسٹیبلش کرنا چاہوں گا, حافظ عبداللہ صاحب نے کہا کہ جی بلوچستان میں طاقت کا استعمال. مجھے صرف ایک بات بتائیے کہ تیرا میں آج اگر آپریشن کی ضرورت ہے, یا نارتھ وزیرستان یا ساؤتھ وزیرستان میں آپریشنز ہوئے, سوات کا آپریشن ہوا, مونا آپ نے نقل مکانی رپورٹ کی ہے. حافظ عبداللہ صاحب سے کہیں کہ اپنے سینے پہ ہاتھ رکھ کے مجھے بتائیں کہ بلوچستان میں کس علاقے سے نقل مکانی کرنے کے بعد آپریشن کروایا گیا ہے. انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن ضرور ہوئے جہاں پر دہشت گردوں کی موجودگی کی کئی نقل مکانی آپ کلیم کرتے ہیں کہ نہیں کروائی گئی ہے بلوچستان میں. رائٹ ٹھیک ہے, بہت آپ نے شاید انصاف ایک تفصیلی طور پر اپنے اظہار خیال جو آپ کو کوئی جواب بھی دینا چاہ رہے ہیں, لیکن حافظ صاحب اصل میں 2 حضرات اور بھی اپنے وہ ویٹ کر رہے ہیں. میں مختصر عرض کر لوں ایک جملہ تاکہ 2006 سے پہلے جنہوں نے ذکر کیا, 1-2 انسیڈنٹ کا ذکر کیا. مجھے اس طرح کے بتا دے جو لگاتار آج بلوچستان میں جو کچھ ہو رہا ہے بیک وقت 12 اضلاع میں, جی اس طرح کا پورا شاہراہ بند ہو جاتا ہے. یعنی آپ خود بتائیے آپ کی حکومت کی نوٹیفیکیشن ہے, آپ کی حکومت کی نوٹیفیکیشن ہے کہ صبح 6 بجے سے شام 5 بجے تک آپ شاہراہ استعمال کرتے ہیں, شام 4 بجے سے صبح 6 بجے تک آپ نہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ 12 گھنٹے بلوچستان میں آپ کی حکومت نہیں ہے. آج تو صبح پوری کوئٹہ میں ریڈ زون تک آپ کی حکومت نہیں تھی. جی بتائیں شاہد صاحب, بتائیے 2006 سے پہلے اس قسم کی ماحول کہیں نہیں تھا. حافظ عبداللہ صاحب مجھے صرف 30 سیکنڈ اگر دے دیں. آپ نے جو بات کی گزشتہ 2 دہائیوں میں بلوچستان میں جو سیاسی حکومت رہی, ایون 2006 میں جس کابینہ کے حافظ عبداللہ صاحب ممبر تھے, کیا مجھے بتائیں کہ کسی صورتحال میں دہشت گردی کے خلاف جو جنگ تھی کیا کسی سیاسی حکومت نے اسے پولیٹیکلی اون کیا؟ یہاں تک کہ کنفیوژن جو پھیلانے کی کوشش کی گئی, دیکھیں اس بات کو مونا سمجھنا ہوگا. رائٹ میں آپ 2008 کی حکومت کی بات کرتے ہیں آپ کا نا, کیونکہ دونوں کا ایک آپ کا مونا مجھے 30 سیکنڈز آپ دیں گی. 30 سیکنڈز. جی حافظ عبداللہ صاحب
کہیں گے کہ آئین متفقہ ڈاکومنٹ ہے، 18ویں آئینی ترمیم متفقہ ڈاکومنٹ ہے، اس کے بعد تیسرا بڑا ڈاکومنٹ ہے نیشنل ایکشن پلان۔ نیشنل ایکشن پلان کو بناتے ہوئے بلوچستان کے چند سیاستدانوں نے قومی سیاسی قیادت اور قومی عسکری قیادت کو اتنا کنفیوز کیا کہ جو ریلیجیس ایکسٹریمزم کے نام پہ دہشت گردی کر رہے ہیں وہ تو دہشت گرد ہیں، لیکن جو قوم پرستی کے نام پہ جنہوں نے بندوق اٹھائی ہے، کیا اس کی ڈیفینیشن نیشنل ایکشن پلان میں موجود ہے؟ جمعیت علماء اسلام اس کی سگنیٹری ہے۔ میں عرض کروں حافظ عبداللہ مجھے اسی نیشنل ایکشن پلان میں اسی نیشنل ایکشن پلان میں یہ بھی تھا کہ آپ ناراض بلوچوں سے بات کریں۔ جنرل مالک نے بات کی، جنرل قادر نے بات کی، میر اصل بزنجو مرحوم نے بات کی، اس بات کو کس نے روک لیا؟ چلے رائٹ، ایک کے پی کی طرف بھی رخ کرتے ہیں، وہاں بھی چونکہ یہی صورتحال ہے، ان کا ایک رد عمل بھی آیا ہوا ہے، ورنہ ہم اس سے آگے نہیں نکل پائیں گے۔ ویسے بہرحال آپ بالکل نوٹ کر لیں، اپنے ٹرن پہ آپ مزید اس پہ کر سکتے ہیں۔ دانیال چودھری صاحب کو میں ویسے ویلکم پہلے تو میں تعارف کرا چکی ہوں، میں فارملی بھی ویلکم کراؤں چونکہ اب ہمارے ساتھ ہیں ممبر قومی اسمبلی پاکستان مسلم لیگ نون، بڑے دیرینہ رکن ہیں اپنی جماعت کے، پارلیمانی سیکریٹری ایز ویل۔ خوش آمدید آپ کو دانیال صاحب۔ میں بیئر ود می آتی ہوں کیونکہ ابھی حافظ صاحب اور آپ کو پتہ ہے تمام اطراف سے ایک حکومت کی پالیسیز کے اوپر بڑی ایک تنقید ہے، گلے شکوے ہیں، تو آپ تمام کو تھوڑا سمیٹیے گا، آپ کی طرف آتی ہوں میں۔ بٹ شوکت صاحب، آپ کیوں ناراض ہیں؟ یہ دیکھیں نا، یہ جو رد عمل آیا ہے پاکستان تحریک انصاف کا بلوچستان کے واقعے پر، آپ کہہ رہے ہیں ان کے بیانات صرف یہ لوگ بیانات تک محدود ہیں، بلوچستان کے پاس مسئلے کا حل کوئی غیر سنجیدہ رویے ہیں ان لوگوں کے، اور مطلب آپ لوگ تو خود دہشت گردی سے ہیں، تو آپ لوگ ان کے ساتھ سولیڈیرٹی کرنے کے بجائے آپ ان کے اوپر الٹا تنقید کیوں کر رہے ہیں؟ بہت شکریہ۔ دیکھیں، میرے خیال سے یہاں تو ہم پہ الزام ہے کہ جی ہم دہشت گردوں کے ساتھ ہم ملے ہوئے ہیں، یہ الزام بھی ہے کہ جی ہم آپریشن مخالف ہیں، تو اس طرح کی صورتحال تو بلوچستان کے اندر نہیں ہے۔ جس کی حکومت ہے وہ وفاق میں بھی بیٹھے ہیں اور فل یہ کہہ رہے ہیں کہ جی ہم دہشت گردی کے خلاف جنگ جو ہے وہ پوری شد و مت کے ساتھ لڑ رہے ہیں۔ دیکھیں، یہ جو گزشتہ دن کا واقعہ ہے نا، دیکھیں دو چیزیں ہیں۔ ایک تو یہ کہ 12 اضلاع میں بیک وقت حملے ہونا، یہ تو ظاہر کرتا ہے کہ حکومت نام کی چیز نہیں ہے وہاں پہ۔ دوسرا جو ہے، اگر سیکورٹی فورسز نے اس کا جواب دیا، میں ان کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں، اور وہ تمام لوگ جو شہید ہوئے ہیں ان سب کے لیے دعائیں مغفرت کرتا ہوں۔ لیکن یہ خود یہ واقعہ ہونا یہ بڑا کویسچنیبل ہے، اور یہ کوئی اتنا معمولی واقعہ نہیں ہے۔ 12 اضلاع میں بیک وقت کارروائی ہونا، دیکھیں ہم صبح شام یہ وفاقی وزراء آپ دیکھ رہے ہیں کہ جی خیبر پختونخوا حکومت ایسی ہے، خیبر پختونخوا حکومت ویسی ہے، یعنی ایک منٹ بھی آپ جب بھی آپ ٹاک شو میں بیٹھیں گے تو ٹاک شو میں صرف صوبائی حکومت جو ہے وہ خیبر پختونخوا کو ٹارگٹ کیا جائے گا۔ 4 ارب روپے رکھیں، اچھا جی وہ بھی جی وہ کرپشن ہو گئی ہے جی۔ تو یہ بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو ہم سمجھتے ہیں کہ زیادتی ہو رہی ہے صوبے کے ساتھ۔ ایک تو آپ نے اس کا پیسہ روکا ہوا ہے، دوسرا جو ہے آپ جو ہم کہتے ہیں کہ جی دہشت گردی ہو رہی ہے، اس کا خاتمہ ہم بھی چاہتے ہیں، آپ بھی چاہتے ہیں۔ لیکن شوکت صاحب کچھ نہ کچھ تو پرابلم ہے نا، کیونکہ اب یہ صرف حکومتی جماعتیں نہیں، جے یو آئی فے بھی اب آپ نے سنا ہے 8 فروری کو پشاور میں بھی وہ احتجاج کر رہے ہیں، وہ تو اپوزیشن ہے، مطلب وہ بھی اگر آپ کے خلاف نکل رہے ہیں تو کچھ تو مسئلہ ہے نا آپ کی گورننس میں وہاں۔ دیکھیں بالکل ان کا حق ہے یہ احتجاج کریں، ہمارے صوبے میں الحمدللہ کوئی منی مارشل اللہ یا نہیں لگے گا، نہ دفعہ 144 لگے گا۔ آپ مطلب جے یو آئی فے کو کھلی اجازت دیں گے کہ وہ آپ کی صوبائی گورنمنٹ کے خلاف مظاہرہ کرے 8 تاریخ کو؟ جی بالکل بالکل، ہم ان کو فیسیلیٹیٹ کریں گے، سیکورٹی دیں گے الحمدللہ، ایسی کوئی بات نہیں ہے، کیونکہ دیکھیں یہ ان کا حق ہے۔ اگر یہ سمجھتے ہیں کہ الیکشن صحیح نہیں ہوئے تو یہ ان کا حق ہے، اس میں کیا برائی ہے؟ کیونکہ دیکھیں الیکشن کمیشن جو ہے وہ کون ہے، الیکشن کمشنر کون ہے، کس طرح الیکشن کس نے کنڈکٹ کیا ہے، ہمیں کس طرح آؤٹ کیا گیا، ہم خود بھی تو وکٹم ہے نا اسی الیکشن۔ وہ لوگ آپ کو وکٹم کیوں نہیں سمجھتے؟ انڈرسٹینڈنگ کے لیے پوچھ رہی ہوں۔ میں صرف اس پہ آنا چاہتا ہوں، باقی ٹھیک ہے، آپ بہت ساری باتیں ہوگی۔ دیکھیں ہم نے پچھلے دنوں ایک اے پی سی بلائی تھی صرف دہشت گردی ختم کرنے کے لیے۔ اے پی سی کا مقصد یہ تھا کہ تمام جماعتیں بیٹھ جائیں، اس میں جے یو آئی، اس میں پی ایم ایل این کے اپوزیشن لیڈر بھی تھے، زاہد خان صاحب بھی تھے، ان کی نمائندگی کر رہے تھے، پیپلز پارٹی سے گورنر صاحب تھے، اور بہت ساری جماعت اسلامی، جے یو آئی، سارے مل کے ہم نے ایک کنسنسس ڈیولپ کیا اور اس نتیجے پہ پہنچے کہ دہشت گردی بہت بڑا مسئلہ ہے، اگر خیبر پختونخوا میں ہو یا بلوچستان میں ہو، لیکن پاکستان آگے نہیں بڑھ سکتا۔ تو اس کا خاتمے کے لیے ایک میکینزم بننا چاہیے، اور 15 نکاتی اتفاقی سب نے مل کر پوچھ لیتے ہیں آگے۔ ہم نے وزیر
प्राइम मिनिस्टर साहब को और वजीर दाखिला साहब को, स्पीकर साहब को, आज तक उसका कोई जवाब नहीं आया। दोबारा खत लिखा गया, फिर भी जवाब नहीं आया। तो कहने का मकसद ये है कि ब्लेम गेम से हमें निकलना होगा। हमें देखें बहुत सारे चैलेंजेस हैं। अगर हम सिर्फ एक दूसरे पे इल्जाम तराशी करते रहेंगे तो दानियाल साहब की जाहिर है, दानियाल साहब आप बड़ा पेशेंटली, जाहिर है आपने तमाम इतराफ के जो प्राइमरीली तो तनकीद वफाकी ही हुकूमत पर है सबकी। दानियाल साहब आपने बड़ा पेशेंटली सुना भी है, मैं चाहती हूँ आप इसका जवाब तफसीली तौर पर फरमाएं। मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, मैं कैन आई गो ऑन अ ब्रेक एंड देन गो टू दानियाल साहब, या ओके राइट, ब्रेक पे मैं फिर दानियाल साहब तफसीली तौर पर अपना इस पे जवाब फरमाएंगे कि व्हाट एग्जैक्टली इज रॉन्ग, क्योंकि वो केपी वाले कह रहे हैं कि बलोचिस्तान में हमला हुआ है, लेकिन आज वफाकी वज़रा प्रेस कॉन्फ्रेंस हमारे खिलाफ कर रहे हैं। आफ्टर अ ब्रेक। जी वेलकम बैक नाजरीन। फौरी तौर पे अपने ये जो ब्रेक से पहले बहुत अहम कुछ नुकात थे उनके जवाबात हासिल करने की कोशिश करते हैं, और इस बार हमें सेनेटर मौला बख्श चांडियो साहब भी ज्वाइन करते हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के बहुत दरीना रुकन और सीनियर तरीन लीडर। खुश आमदीद आपको चांडियो साहब। दानियाल साहब प्लीज़ गो अहेड। बहुत सारे गिले हैं जो कि आपके गवर्नमेंट वफाकी हुकूमत की तरफ डायरेक्टेड हैं, और ये सवाल का जवाब दें जो कि शौकत साहब तलाश कर रहे हैं कि बलोचिस्तान में इस कदर कशीदा सूरत हाल, लेकिन वफाकी वज़रा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं कि जी वहाँ पर वो कोहिस्तान स्कैंडल हो गया। मतलब प्रायोरिटीज़ में अभी भी आप लोग इन्हीं को निशाना बना रहे हैं। सारी तोपों का रुख जो है वो पीटीआई की पख्तूनख्वा गवर्नमेंट पे क्यों है आपका? थैंक यू जी फॉर हैविंग मी ऑन द शो। जी प्लेजर ऑलवेज। अगर शुरू करूं, बलूचिस्तान भी है या तीरा भी है और मल्टीपल इश्यूज हैं जिनके ऊपर बात हाईलाइट हुए हैं, लेकिन जो सबसे अगर इम्पॉर्टेंट आज का जो इशू है दैट वाज व्हाट हैपेंड इन बलूचिस्तान, और ये हमसे कोई छुपी हुई बात नहीं है। जो 12 डिस्ट्रिक्ट्स में हमला हुआ, पहले वो हमला इकट्ठे होना, एक सिनर्जी के साथ, एक सपोर्ट के साथ, उसमें वेपन्स की फरहमी, उसमें पैसे की फरहमी, उसमें इंटेल की फरहमी, ये कोई लोकल लेवल पे नहीं प्लान हो सकती ये चीज़ें। जो हम बात करते हैं कि वहाँ नॉन स्टेट एक्टर्स की एक इन्वॉल्वमेंट है, वहाँ इंडिया अपना प्रॉक्सीज के थ्रू अपना रोल प्ले कर रहा है, और पाकिस्तान को और अफवाज पाकिस्तान को नुकसान पहुँचाने की जो कोशिश कर रहा है वो बड़े खुल के सामने आती है। हम उसको हर फोरम पे कंडेम करते हैं। दूसरी बात कि हमारे जो जवान वहाँ शहीद हुए हैं और शहीद होते हैं रोज़ वहाँ हमलों में, वो अपना आज कुर्बान करते हैं हमारे कल के लिए, अपनी जानें कुर्बान करते हैं हमारे लिए, नॉट फॉर एनी पॉलिटिकल डिफरेंसेस, नॉट फॉर एनी, कोई उनको फ़र्क नहीं पड़ता कि क्या पॉलिटिकल डिफरेंसेस हैं मुल्क के अंदर, किस जमात की या पार्लियामान के अंदर या उनकी कैबिनेट के अंदर। वो एक ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह के जज्बे के ऊपर और पाकिस्तान के झंडे के ऊपर अपनी जानें कुर्बान करते हैं। ना वो 30,000 रुपया तनख्वाह के ऊपर और ना ही किसी शाबाशी के ऊपर, वो अपने झंडे और कलमे के ऊपर अपनी जान कुर्बान करते हैं। अपने घरों में बेवाएं छोड़ के जाते हैं और यतीम बच्चे छोड़ के जाते हैं सिर्फ इस पाकिस्तान के लिए। ये जो आज पाकिस्तान जहाँ खड़ा है, ये बड़ा अनफॉर्चुनेट है कि हम यहाँ इस तरह की डिस्कशन करें कि कौन क्या है और किस तरह है। इसमें एक ही चीज़ है कि जो लोग इस दहशतगर्दी में इन्वॉल्व हैं उनको स्ट्रांगली कंडेम करते हैं, और उनका हाल वही करेंगे जो अभी हुआ। जिस तरह ये खारजी मारे गए, इस तरह और भी जितने भी इस तरह के लोग हैं जो लोगों को मैनिपुलेट करके या अपने मुल्क के ख़िलाफ़ इस्तेमाल किया जा रहा है, या पैसे और उनकी रोल प्ले में वो अपने लोगों की जानें ले रहे हैं, उनका एक ही उनका एंड है। हमारे जवान और जो हमारी फ़ौज है, इसका अज़म जो है, इसको शिकस्त कोई हरा दे नहीं सकता। दानियाल साहब, वो तो आपने सुना हाफिज अब्दुल्ला साहब इस्तीफे का तकाजा कर रहे हैं। रद्दुल फसाद के बाद जो इंडिया को मुंह की खानी पड़ी, उसके बाद वो अब ये प्रॉक्सीज का इस्तेमाल कर रही है, और वो प्रॉक्सीज का डायरेक्टली और इनडायरेक्टली इस्तेमाल कर रही है, और इसको हम देख भी रहे हैं, कैलकुलेट भी कर रहे हैं, और इसका इसी तरह जवाब देंगे। लेकिन जहां तक तीरा की बात है, देखिए वहाँ आपकी एक बहुत डिफरेंट सिचुएशन है, वहाँ और यहाँ में एक बड़ा फ़र्क है। अच्छा। और फ़र्क ये है कि वहाँ आपकी जो अफवाज है उसको एक पॉलिटिकल जो सपोर्ट है या पॉलिटिकल तरीके के साथ उसको डिफेम करने की कोशिश की जा रही है एक जमात के लोगों से। पहले बात की गई कि किस तरह लोगों को नकल मकानी कराई गई,
जिसमें झूठी बातें की गई कि हमने कोई नोटिफिकेशन नहीं किया। उसके बाद हम जब नोटिफिकेशन लेकर आए तो फिर बोला कि हमें जिरगा बताएगा कि हमें नोटिफिकेशन का फोर्स किया गया था। अब जब कल बात हुई है, जिरगे की पूरी बात हुई, तो उसमें सामने आया यहाँ तो अरबों रुपए की खुदबुर्द है। यहाँ तो अपने ज़ाती मफाद के लिए आपने इल्ज़ाम पाकिस्तान को ठहराया है, अपने ज़ाती मफाद के लिए आपने इल्ज़ाम जो है अपनी अफवाज को ऊपर डाल रहे हैं। जो जवान शाते नोश कर रहे हैं, इनकी हिफाजत करने के लिए आप उनके ऊपर इल्ज़ाम तराशी करने की कोशिश कर रहे हैं। जब पूरे सूबों दरअसल हर ये सूबे का आपकी जो चीफ कंटेंशन मिनिस्टर है वो दिन रात अपने सूबों में मेहनत और हुकूमत के खिलाफ काम कि वो के ऊपर उल्टा लगे हैं। चढ़ाई तो कर रहे हैं। आपके चीफ मिनिस्टर जो हैं वो कभी इस्लामाबाद, कभी मैरियट, कभी रावलपिंडी, कभी लाहौर, कभी कराची पाए जाते हैं। और इनकी इनकॉम्पिटेंस और बैड गवर्नेंस जो है वो जिरगे के लोग हैं, उन्होंने बड़ा क्लियर, इवन तो उनके लिए बड़ा एक मुश्किल सिचुएशन है, लेकिन उन्होंने बड़े खुलकर उसकी वजाहत की और बताया कि ये सब झूठ के ऊपर और नाअहली के ऊपर पूरी ये चीज मबनी है। सही हुआ। तो देखिए अच्छा। इसके ऊपर जो एक बड़ा सख्त एक्शन लेने की जरूरत है और एक्शन लिया भी जाएगा। वो लोग जो इसमें इन्वॉल्व हैं, इनकी इनकॉम्पिटेंस है और जो खास तौर पे एक लोगों को गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं, वो हकीकत में दुश्मन अफवाज को या दुश्मनों को वेलकम कर रहे हैं या उनको बुलाने की कोशिश कर रहे हैं। अच्छा, ये आप क्या इनकी तरफ से, जैसे अभी हमदुल्ला साहब भी कह रहे थे ना, आपने सुना, अपनी फौज हो सकती है या दुश्मन की फौज हो सकती है। Correct, और जो लोग correct. दुश्मन की फौज को बुलाने की कोशिश करते हैं, बुलाने की कोशिश कर रहे हैं या उनको सपोर्ट करने की कोशिश कर रहे हैं डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, उनके साथ कोई बचत नहीं की जाएगी। सही हुआ। बड़ा टॉक्स या किसी चीज की कोई गुंजाइश नहीं होगी। यानी आप एक तरह से जो हाफिज अब्दुल्ला साहब ने आपको तजवीज़ दी थी, आप उसकी भी तरदीद कर रहे हैं कि कोई इन तरह के अनासर के साथ बातचीत वगैरह का कोई चक्कर ही नहीं है। चांडियो साहब, सेनेटर साहब, ये आप बताएं, ये पीटीआई का इल्जाम आप किस कैसे अनासर की बात करें? अब बातचीत किसके साथ आप कहती हैं मोना? जो हमारे बच्चों को हमारे बच्चों की जाने लेते हैं, हमारे फौजियों की जाने ले रहा है, उनके बच्चों को यतीम कर रहा है, उनकी घर वालों को बेवा कर रहा है, उनको मारने वालों को हम सरीना और मैरियट में बैठ के उनके साथ नेगोशिएट तो नहीं कर सकते। इंटरेस्टिंग मैं पूछ लेती हूँ, ठीक हुआ। मैं चांडियो साहब प्लीज गो अहेड। ये पीटीआई ने भी आपके ऊपर रद्द अमल दिया है कि पीपल्स पार्टी के जो वजीर आला हैं सरफराज बुख्ती, वो सिर्फ बातें कर रहे हैं, और अभी मतलब इवन हाफिज हमदुल्ला साहब ने बड़ी मतलब सख्त तनकीद की है कि ये सारे जो असेंबली में बैठे हुए लोग हैं ये हकीकी नुमाइंदगान नहीं है वहाँ बलूचिस्तान में। अगर हकीकी नुमाइंदे आ गए तो ये सारे लोग आउट हो जाएंगे, और इसीलिए ये चाहते हैं कि ये मसला दहशतगर्दी का चलता रहे। असल बात यह है, हाफिज साहब बड़े अच्छे आदमी है, मैं उनके साथ रहा हूँ और बड़े जबरदस्त किस्म के आदमी है और सही कह रहे हैं। असल आदमी और हकीकी नुमाइंदे सिर्फ ये खुद है और कोई नहीं। जमायत जो मुंतखब होकर आए वो नहीं है, यही है। अल्लाह मौलाना साहब के साथ जो लोग हैं वो हकीकी है, बाकी ना है या नाम निहाद है। अच्छा, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। सब लोग सियासी में बैठे हैं, सबों का एहतराम करना पड़ेगा। मसला सिर्फ ये है, हर सियासी पार्टी अपनी तरफ बातों को खींच के ले जाती है। मैं बार बार कहता हूँ, पाकिस्तान के मसाइल किसी एक पार्टी के, एक हुकूमत के हल करने का नहीं है, क्योंकि ये बहुत सारे मसलों का एक जम घटा है जो पाकिस्तान में बहरान है। मसला नहीं है पाकिस्तान बहरान है। उसको हल करने के लिए तमाम सियासी पार्टियों को खुले दिल से बात करनी चाहिए। अपने आप को फरिश्ता बनाकर आप दूसरे को बुराई करेंगे, इससे मसला पाकिस्तान का हल नहीं होगा। हमें खुले दिल से बैठना चाहिए, हमें हकीकत पसंद होकर तज्जिया करना चाहिए सूरत हाल का, तभी कभी जाकर हम मसले तक पहुंचेंगे। अपनी गलतियों से डरना नहीं चाहिए, अपनी गलतियों से मुकरना नहीं चाहिए, गलतियों का एतराफ करना चाहिए। बिल्कुल एतराफ करेंगे तो फिर हम आजाद कदम, गलतियों से कदम तक उठा। कोई एक गलती आइडेंटिफाई कर लें चांडियो साहब, हम लोग इस वक्त खुली गुफ्तगू करना चाहते हैं। क्या गलती है जो आप समझते हैं जिसका एतराफ आज हो जाना चाहिए और पहले नहीं हुआ? मैं ये समझता हूँ, हम अपने निजाम के मुतालिक, अपनी जमहूरियत के मुतालिक मुखलिस नहीं है। हम समझते हैं इस हुकूमत को गिरा रहे हैं, बाकी जमहूरियत को ऐसा नहीं है। आप किसी हुकूमत को गिराने की कोशिश कर रहे हैं, उसमें आप जमहूरियत को कमजोर कर रहे हैं। अच्छा। जमहूरियत कमजोर होगी तो यहाँ मामला ठीक नहीं होंगे। दुनिया के कई मामला मुल्क है जहाँ जमहूरियत ने बेहतर काम किया, नताइज दिए,
यहाँ नताइज देने देते ही नहीं, जब उन्हें जो काम करने देते ही नहीं। तो वो अब तो आप सर मुफ्ती साहब- चांडियो साहब वो पलट के भी तो आपसे गिला कर सकते हैं ना कि खान साहब की भी अच्छी भली हुकूमत चल रही थी, आपने भी उसको चलता किया, तो वो यही गिला कर सकते हैं, आप भी फिर चलने देते जमहूरियत को उनकी। खान साहब भी कैसे ऐसी करनी थी? ये सारी मुसीबतें जो एटम बम फट रहे हैं वो सब वो तो लाए, उनको तो यहाँ रख रहे थे कि हम तो इनको शहर ही समझते हैं, अच्छे भी है बुरे भी है। दहशतगर्द कोई अच्छा नहीं है, कोई बुरा नहीं है, दहशतगर्द है। हमें उनके खिलाफ एक्शन उठाना चाहिए और हमें मदद करनी चाहिए, हुकूमत के इस कदम की तारीफ करनी चाहिए। बताएं जी। हमें हाँ उनके लिए राह में रोडे हाँ, नहीं अटकाने आप उल्टा रोड़े अटका रहे हैं। बड़ा एक अहम तकाजा कर दिया है चांडियो साहब ने कि अब ये उल्टा आप हमारे रास्ते में रुकावटें डाल रहे हैं, रोड़े अटका रहे हैं। आप तो हमारी मदद करें। आफ्टर अ ब्रेक इन सब तमाम से इसका जवाब मांगते हैं। जी वेलकम बैक नाजरीन। हाफिज साहब ये जो बहुत कुछ अहम नुकाते हैं, पहले ये बता दें कि पेशावर में आप क्यों एहतजाज कर रहे हैं, मतलब आपको पीटीआई की भी गवर्नमेंट पे एतराज़ है? मैं अर्ज़ कर लूँ, जहाँ तक पार्टी की तरफ से जो एलामिया जारी हुआ है कि 8 फरवरी को हम यौम सियाह मनाएंगे, वो पेशावर तक महदूद नहीं है, बिल्कुल वो पूरे मुल्क की सतह पर है। लिहाजा इसका मकसद ये नहीं है, पेशावर पूरे मुल्क का एक इकाई है, तो अगर पेशावर में यौम सियाह के तौर पर एहतजाज होगा तो बाकी सूबों में भी होगा। इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ पेशावर में, क्योंकि 8 फरवरी के इलेक्शन में सिर्फ पेशावर की बात नहीं है, न सूबा खैबर पख्तूनख्वा की बात है, सूबा सिंध की बात भी है, बलूचिस्तान की भी है, पंजाब की भी है और वफाक की भी है। चारों सूबों में जिस इलेक्शन कमीशन के तहत इलेक्शन हुआ, हम कहते हैं कि ये इलेक्शन नहीं था, ये नीलाम था, ये ऑक्शन था। तो जब ऑक्शन था, इसी वजह से आप देखते हैं आपकी मईशत बहरान का शिकार है, आपकी सिक्योरिटी अमन अमान बहरान का शिकार है, आपकी सियासत बहरान का शिकार मतलब है। आप लेजिटिमेसी जो पीटीआई को मैंडेट मिला ना नहीं, हम पूरे मुल्क में चारों सूबों वहां में, पे भी आप मैंडेट नहीं मानते? बिल्कुल नहीं मानते। पूरे मुल्क में हम यौम सियाह मनाते हैं, सिर्फ खैबर पख्तूनख्वा तक महदूद नहीं है, चारों सूबों में। और ये दानियाल और साहब यहाँ ने जो एक पिंडी बात में भी हम कर रहे हैं, मौलाना साहब आ रहे हैं, पिंडी में भी हम कर रहे हैं, बिल्कुल वो तो भी है। इसलिए हम कहते हैं कि 8 फरवरी को जो कुछ हुआ, ये अवाम की मैंडेट पर डाका डाला गया, बहुत बड़ी डकैती हुई और इस डकैती में सब शरीक थे। जो आज उस डकैती के बेनिफिशियरी है, सूबों में है या मरकज में है, ये सारे बेनिफिशियरी इसमें शरीक थे, बशमूल उन लोगों के जो पर्दे के पीछे बैठे। लिहाजा हम इस सिस्टम के खिलाफ यौम सियाह मना रहे हैं। लिहाजा इसका मकसद ये नहीं है कि हम एक पार्टी के खिलाफ मना रहे हैं। और एक आखिरी जुमला फरमा दें, दानियाल साहब ने कहा ना कि जो दहशतगर्दों के हिमायती हैं, आप चाहते हैं हम सेरीना मैरियट में उनसे मुज़ाकरात मैं दानियाल को एक बात कर रहा हूँ, आपका वालिद मोहतरम चौधरी तनवीर साहब हमारे दोस्त हैं, आप उनसे पूछिए जब नेशनल एक्शन प्लान की बात हुई आर्मी पब्लिक स्कूल के इंसिडेंट के बाद, जी जो नेशनल एक्शन प्लान 20 या 21 नुकात पर मुश्तमिल था, उसी में यह फैसला मैंने नहीं किया था, उसमें जनरल राहिल शरीफ भी बैठे थे, आपके अस्करी और सियासी क़यादत सब बैठे थे, बशमूल इमरान खान के, आपको याद है जब 126 दिन का धरना खत्म हुआ था, ये सारे बैठे थे। सब ने फैसला किया कि नेशनल एक्शन प्लान में एक नुकता यह था कि हम बाहर में जो बलोच बैठे हैं उनसे बात करेंगे। फिर इस सिलसिले में जनरल कादर जो वफाकी वजीर था सेफरान का, वो छोड़ गए थे पार्टी, अब्दुल मालिक साहब जो सीएम थे, और मीर आसिल बिजिंजो मरहूम, ये बाकायदा गए स्विट्जरलैंड गए, पता नहीं कहाँ मुज़ाकरात के। आप जनरल मालिक को लाइन पर ले लें, डॉक्टर अब्दुल मालिक को, उससे मुज़ाकरात हुई। ये तो मैं नहीं कह रहा हूँ, आपका नेशनल एक्शन प्लान कह रहा है। जी दानियाल साहब, आप अपने नेशनल एक्शन प्लान से कैसे मुकर सकते हैं? इस बहुत सख्त सवाल है ये हाफिज साहब का। देखें 2017 में जब हमें हुकूमत दी गई थी, मैं थोड़ा सा पीछे जाऊं तो साल दहशतगर्दी में जो शहीद होने वाले लोगों की तादाद आपकी हुकूमत 9,000 कुछ थी। और 2017 में बिल्कुल मैं उस टाइम पीएम ऑफिस में मीडिया एडवाइज़र था पीएम साहब का, मियां नवाज शरीफ साहब का, आई एम विटनेस जनरल राहिल साहब, और मैं सब इन तमाम चीज़ों को बड़ा क्लोजली मैंने खुद विटनेस किया है। लेकिन बात जो इम्पोर्टेंट चीज़ है कि जब हमें खैराबाद किया गया, हमें घर भेजा गया, तो दहशतगर्दी की जो सारे ऑपरेशन हुए उससे पहले इसने दोबारा सर उठाया, और जब सर उठाया तो आपकी चीज़ें बद से बदतर हुई।
देखिए मैं इस चीज़ में बिल्कुल बड़ा स्ट्रांगली बिलीव करता हूँ कि नेशनल एक्शन प्लान के जो नुकात थे उनको बाय स्पिरिट उसको एड्रेस करना चाहिए, उसको हल करना चाहिए। लेकिन आज जो ग्राउंड की रियलिटीज़ हैं, जहाँ इंडिया की इन्फिल्ट्रेशन है, पैसे की इन्वॉल्वमेंट है, नॉन स्टेट एक्टर्स की इन्वॉल्वमेंट है, वहाँ जो ग्राउंड रियलिटीज़ हैं और डायनामिक्स हैं वो बहुत चेंज हुए हैं। मतलब अब आप समझते हैं कि नाराज बलोच और ये वाली बातचीत करने की उनसे गुंजाइश नहीं है ग्राउंड रियलिटीज के मुताबिक? देखिए नहीं, बिल्कुल है। बलोच की तो मैं बात नहीं कर रहा, मैं तो बात कर रहा हूँ दहशतगर्दी की जो तीरा वाली साइड पे हो रही है, या जो हमारे दूसरी अफगान बॉर्डर्स पे हो रही है, जहां हमारे अपने लोग हैं, वहां बैठकर चीजों को कोई रास्ता निकालने की जरूरत है। रास्ता निकालेंगे और इंशाल्लाह चीजों को हल करेंगे। यानी आप बातचीत की गुंजाइश को बहरहाल अभी भी समझ रहे हैं। जी शौकत साहब, जहां अफगानिस्तान के थ्रू इन्फिल्ट्रेशन हो रही है, जहां पाकिस्तानी बच्चों को मारा जा रहा है, जहां हमारे घरों पे हमला किया जा रहा है, उनके साथ, उन दहशतगर्दों के साथ कोई बैठकर पूछ ले, वो को पूछ रहे हैं आपसे हाफिज साहब को सवाल। ना कोई एक्सेप्टेंस है, ना कोई आप ये बताइए ना, आप ये बताइए, आप तो दहशतगर्दों से बात नहीं करेंगे, मुझे ये बताया आर्मी पब्लिक स्कूल के 140 बच्चों के वालिदैन को इंसाफ दिया? एक बात। दूसरी बात यह है कि आपने एहसान को रिहाई कैसे मिली? ओके, हाँ, मुझे टाइम का भी उन्होंने कहा है। जी, इसका जवाब आप फरमा दें। देखिए मैं वही तो हम बात करते हैं, आर्मी पब्लिक के जो शहीद होने वाले बच्चे हैं या जो उनके माँ बाप हैं, वो सवाल पूछते हैं कि जब आप मुज़ाकरात की बात करते हैं तो आप उनके साथ मुज़ाकरात करते हैं। उनको इंसाफ दिया या नहीं दिया? जिन्होंने उन छोटे बच्चों को शहीद किया, या उनके साथ मुज़ाकरात की बात करेंगे कि जो आज भी हमारे जवानों को शहीद कर रहे हैं। चांडियो साहब से और शौकत साहब से, दोनों से मैंने लास्ट वर्ड लेना है। बड़े अहम बात की जा रही है, करते जाएंगे और इसमें कोई दूसरी राय नहीं है। जी बताएं चांडियो साहब, मुज़ाकरात की गुंजाइश आप समझते हैं सर कि नहीं है? नहीं, मतलब जो दोस्त बात करता है वो दूसरे के लिए बात करने की गुंजाइश ही नहीं छोड़ता। जितना टाइम लेना चाहे ले ले, तो फिर दूसरा क्या बात करेगा? कम से कम एहतियात करके बात करना चाहिए, महदूद वक्त होता है। देखिए, बातचीत का दरवाजा कभी बंद नहीं किया जाता। आप सारे दुनिया के कई बातचीत का बातचीत से शौकत साहब दिल को सिग्नल्स का सर इशू आ रहा है आपकी, बिल्कुल मुझे आवाज। ये तो जब नहीं जीत सकेंगे। शौकत साहब, आखिरी वर्ड प्लीज आपका। आज प्रोग्राम आपने बैलेंस नहीं किया है, लेकिन बहरहाल हमें कोई गिला नहीं है। इतना कहना चाहता हूँ कि वफा की गलत पॉलिसी और गलत एटीट्यूड की वजह से आज मुल्क शदीद बहरानों का शिकार है। खुदा के लिए इस मुल्क के ऊपर रहम करे, आवाम के ऊपर रहम करे। जो हम कह रहे हैं कि आओ मिलकर बैठकर बात करें। खत्म करना होगा प्रोग्राम। थैंक यू फॉर वॉचिंग। अल्लाह हाफिज।